استقبال کرتی ہوں نیوز مومنٹ اردو میں۔ آج کی خبروں کی سرخیاں درج ذیل ہیں۔ انڈال کے لوکو گراؤنڈ میں واقع بی جے پی کے دفتر میں ورکرز کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر 1 درجن نوجوانوں نے ترنمول کانگریس اور سی پی ایم کو چھوڑ کر بی جے پی میں شمولیت اختیار کی۔ ایمبولینس بارود کو بارودی سرنگوں تک پہنچانے سے سینٹرل کجورا کولوری میں جوش و خروش۔ ہندی گویشک پریشد آسنسول کی طرف سے ڈاکٹر سنترام جی کی یاد میں یادگاری میٹنگ کا اہتمام۔ رگھوناتھ پور میں پہلے سال کے لیے چیئرمین کپ شروع ہو رہا ہے۔ الیکٹرک انجن تیار 700 ریکارڈ CLW کرتا ہے۔ Please like, share and subscribe and forward YouTube channel News Moment. For more details and for advertisement, contact editor 9563 830285. Start shipping with e-com delivery. For PIN code franchise courier contact please contact 9774030 17593 to 7585971093. میانمار کے دارالحکومت میں ریسکیو کارکنوں نے ایک 63 سالہ خاتون کو عمارت کے ملبے سے بچا لیا، لیکن پرتشدد زلزلے سے بچ جانے والے کئی مزید افراد کی تلاش دم توڑ رہی تھی۔ میانمار کے حکمراں فوجی جنتا کے رہنما نے سرکاری ٹیلی ویژن پر یہ کہا کہ یہ فرض کیا گیا ہے کہ ہلاکتوں کی تعداد 3000 سے تجاوز کر جائے گی۔ جنرل من آنگ ہیلنگ نے کہا کہ جمعہ کے 441 افراد اب بھی لاپتہ شدت کے زلزلے کے بعد کم از کم 7.7 ہیں۔ اقوام متحدہ کے دفتر برائے انسانی ہمدردی کے امور نے منگل کو خبردار کیا کہ زندہ بچ جانے والوں کی تلاش کی کوئی امید تیزی سے کم ہوتی جا رہی ہے کہ میانمار کے لیے انسانی ہمدردی کے آرڈینیٹر OCHA مارکو لوجی کورسی نے ینگون سے ویڈیو لنک کے ذریعے جنیوا میں صحافیوں کو بتایا، اہم تلاش اور بچاؤ کے لیے وقت کی کھڑکی تنگ ہے۔ میانمار کے لیے یونیسیف کی نائب نمائندہ جولیا ریز نے مزید کہا، پناہ، صاف پانی، ادویات کی کمی ہے۔ متاثرہ علاقوں میں لوگوں نے رات کھلے میں گزاری کیونکہ وہاں بجلی یا بہتا پانی نہیں ہے۔ ضروریات بہت زیادہ ہیں اور وہ 1 گھنٹے کے حساب سے بڑھ رہی ہیں۔ زندگی بچانے والے رد عمل کی کھڑکی بند ہو رہی ہے۔ متاثرہ علاقوں میں خاندانوں کو صاف پانی، خوراک اور طبی سامان کی شدید قلت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ہندی گویشک پریشد آسنسول کی طرف سے ڈاکٹر سنترام جی کی یاد میں یادگاری میٹنگ کا اہتمام۔
दयानंद एंग्लो विद्यालय 2 में शिल्पांचल के अनमोल खजाना अनजहानी डॉक्टर संतराम जी, काजी नजरुल इस्लाम कॉलेज चुरुलिया के रिटायर्ड प्रिंसिपल और काउंसिल के दूसरे बानी के एजाज़ में यादगारी मीटिंग का एहतमाम किया गया। ये प्रोग्राम 3 सेशनों में मुनक़द हुआ। प्रोग्राम का इफ्तिताह हिंदी यूनिवर्सिटी हावड़ा की अनजहानी साबिक वाइस चांसलर और विद्यासागर यूनिवर्सिटी के सीनियर प्रोफेसर दामोदर मिश्रा ने किया, जो अजलास की सदारत कर रहे थे। इसके साथ डॉक्टर संतराम जी की तस्वीर पर फूल चढ़ाए गए। शिल्पांचल की मुमताज़ शख्सियत जैसे श्री नवीन चंद्र सिंह, डॉक्टर प्रमोद कुमार प्रसाद, अदीब डॉक्टर रवि शंकर सिंह, कहानी का श्री संजय डॉक्टर शिव कुमार यादव, डॉक्टर विजय नारायण, डॉक्टर मैक्स्योर रजक, डॉक्टर संजय पासवान, डॉक्टर नीतू गुप्ता शायर और अवधेश, डॉक्टर ब्यूटी राव और बहुत से दानिश्वर मौजूद थे मीटिंग में। आसनसोल के जमुना थाना इलाके में वाक़े ईडन एग्रो फ्रूट प्राइवेट लिमिटेड नामी सोयाबीन फैक्ट्री में अचानक आग लग गई, जिससे इलाके में अफरा तफरी मच गई। जैसे ही आग लगी, रानीगंज फायर डिपार्टमेंट का एक इंजन और करीबी शाम सेल फैक्ट्री से एक और फायर गाड़ी फौरन मौका पर पहुंच गई। तकरीबन 1 घंटे की मेहनत के बाद आग पर काबू पा लिया गया। आग बढ़ते देखकर मुकामी लोगों का गुस्सा भड़क उठा। इल्ज़ाम है कि कुछ लोगों ने फैक्ट्री मालकान को अंदर से बंद कर दिया और दफ्तर में तोड़फोड़ की। फैक्ट्री मालकान का कहना है कि आग शॉर्ट सर्किट के बायस लगी होगी। जमुरिया थाना की केंडा चौकी पुलिस ने फौरी तौर पर मौका पर पहुंचकर हालात को काबू में किया। फिलहाल हालात मामूल पर है और किसी भी नाखुशगवार वाक़ये को रोकने के लिए पुलिस तैनात है। रघुनाथपुर में पहले साल के लिए चेयरमैन कप शुरू हो रहा है। नौजवानों को ज़्यादा से ज़्यादा खेलों की तरफ राग़िब करने के लिए पुरुलिया ज़िला के रघुनाथपुर में पहले साल चेयरमैन कप क्रिकेट टूर्नामेंट शुरू हो रहा है। रघुनाथपुर म्यूनसिपलिटी चेयरमैन तरानी बॉडी ने चेयरमैन कप का बाकायदा इफ्तिताह किया। ये चेयरमैन कप अगले 3 रोज़ तक जारी रहेगा। इस मौका पर रघुनाथपुर म्यूनसिपलिटी के चेयरमैन तरानी बॉडी ने कहा कि ये चेयरमैन कप मौजूदा यूथ सोसाइटी को इलाका पर मबनी बनाने की सिमत में पहले साल की पहली पहल है। ये सिलसिला अगले 3 रोज़ तक जारी रहेगा, जिसमें ज़िला के मुख्तलिफ इलाकों से खेलों की 13 टीमों ने हिस्सा लिया। एडमिनिस्ट्रेटर विवेक पंकज के साथ तृणमूल कांग्रेस पुरुलिया ज़िला सदर सुमन बेलथरिया, पुरुलिया ज़िला काउंसिल के कमेंटेटर जॉय बनर्जी, रघुनाथपुर म्यूनसिपलिटी चेयरमैन तरानी बॉडी, रघुनाथपुर म्यूनसिपलिटी के साबिक चेयरमैन भावेश चटर्जी और दीगर काउंसिल और रघुनाथपुर म्यूनसिपलिटी के इलाके में मौजूद थे। अंडाल के लोको ग्राउंड में वाक़े बीजेपी के दफ्तर में वर्कर्स कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। इस मौका पर 1 दर्जन नौजवानों ने तृणमूल कांग्रेस और सीपीएम को छोड़कर बीजेपी में शमूलियत इख्तियार की। जिला सदर देवतनु भट्टाचार्य, डॉक्टर बेजन मुखर्जी, जिनेत मिश्रा, रामानंद फाटक और दिनेश सोनी ने पार्टी में नए कारकुनों को शामिल किया। बीजेपी लीडरों ने उसे पार्टी 2026 के इंतखाबात की तैयारी यूं का की बढ़ती हुई मकबूलियत और एक अहम इशारा करार दिया। बीजेपी क़यादत ने इशारा दिया कि तृणमूल और सीपीएम से मज़ीद लोग बीजेपी में शामिल होंगे। पार्टी ने बूथ सतह पर तंजीम को मजबूत करने के लिए खुसूसी हिकमत अमली तैयार की है। 2026 के इंतखाबात से पहले बीजेपी का मिशन हर बूथ पर मजबूत गिरफ्त रखना। आसनसोल डिवीज़न के ऊपर स्टॉपेज के साथ चलने के लिए समर स्पेशल ट्रेनों का जोड़ा।
रेलवे को फख्र है कि वो हावड़ा और आनंद विहार, हावड़ा और रक्सौल कोलकाता और पटना सियालदह और गोरखपुर हावड़ा के दरमियान 6 जोड़ियों वाली समर स्पेशल ट्रेनें मुतारिफ करवाकर मुसाफिरों की बढ़ती हुई तादाद को एडजस्ट करने का ऐलान कर रहा है। रेलवे मुसाफिरों के आराम और सहूलत को तरजीह देने के लिए ये अज़म है, ख़ास तौर पर गर्मी के मौसम जैसे बढ़ती हुई तलब के दौरान इन समर स्पेशल ट्रेनों को मुतारिफ कराने के फ़ैसले का मकसद मुसाफिरों के इजाफी रश को कम करना और हमवार और आसान सफ़र को यकीनी बनाना है। इजाफी ट्रेन खिदमात पेश करके रेलवे का मकसद इस बात को यकीनी बनाता है कि मुसाफिरों को मुनासिब नकल व हमल की सहूलत तक रसाई हासिल हुआ। इस तरह उनके सफ़र के तजुर्बे में इजाफ़ा हुआ और उनकी उभरती हुई ज़रूरियात को पूरा किया जा सके। 03011 हावड़ा आनंद विहार टर्मिनल समर स्पेशल हावड़ा से 5:40 पर रवाना होगा। हर जुमा और हफ्ता को 4 अप्रैल 2025 और 12 अप्रैल 2025 के दरमियान आनंद विहार टर्मिनल पर 22:30 में पहुंचेगी। अगले दिन और 03012 आनंद विहार टर्मिनल हावड़ा समर स्पेशल आनंद विहार टर्मिनल से 12:30 रवाना होगा। हर इतवार और पीर को 6 अप्रैल 2025 और 14 अप्रैल 2025 के दरमियान 3 बजे हावड़ा पहुंचने के लिए अगले दिन ट्रेन रास्ते में दोनों सिमतों में मशरकी रेलवे के दायरा इख्तियार के आसनसोल डिवीज़न के ऊपर दुर्गापुर और आसनसोल स्टेशनों पर रुकेगी। ट्रेन में जनरल सेकंड क्लास, स्लीपर क्लास और एयर कंडीशन रिहाइश होगी। 03045 हावड़ा रक्सौल समर स्पेशल हावड़ा से 23 बजे रवाना होगा। 1 अप्रैल 2025 को 16:10 रक्सौल पहुंचने के लिए अगले दिन 03046 रक्सौल हावड़ा समर स्पेशल रक्सौल से 17:30 में रवाना होगा। 11 अप्रैल 2025 को 10:45 में हावड़ा पहुंचने के लिए अगले दिन ट्रेन रास्ते में दोनों सिमतों में मशरकी रेलवे के दायरा इख्तियार के आसनसोल डिवीज़न के ऊपर दुर्गापुर, आसनसोल, चित्तरंजन, मधुपुर और जेसीडी स्टेशनों पर रुकेगी। 03131 सियालदह गोरखपुर समर स्पेशल सियालदह से 18:15 में रवाना होगी। हर मंगल को 13 मई 2025 और 24 जून 2025 को 10:15 गोरखपुर पहुंचने के लिए अगले दिन और 03132 गोरखपुर सियालदह समर स्पेशल गोरखपुर से 1 बजे रवाना होगी। हर बुध को 14 मई 2025 और 25 जून 2025 के दरमियान सियालदह पहुंचने के लिए 7:30 में अगले दिन ट्रेन रास्ते में दोनों सिमतों में मशरकी रेलवे के दायरा इख्तियार के आसनसोल डिवीज़न के ऊपर दुर्गापुर, आसनसोल, चित्तरंजन, मधुपुर, जेसीडी स्टेशनों पर रुकने की ट्रेन में जनरल सेकंड क्लास, स्लीपर क्लास और एयर कंडीशन रिहाइश होगी। 03007 हावड़ा खटीपुरा समर स्पेशल हावड़ा 18 बजे रवाना होगी। हर इतवार को 13 अप्रैल 2025 और 1 जून 2025 के दरमियान 23:30 में खटीपुरा पहुंचेगी। हावड़ा समर स्पेशल खटीपुरा से 5:30 में रवाना होगी। हर मंगल को 15 अप्रैल 2025 और 3 जून 2025 के दरमियान 15:15 में हावड़ा पहुंचने के लिए अगले दिन ट्रेन रास्ते में दोनों सिमतों में मशरकी रेलवे के दायरा इख्तियार के आसनसोल डिवीज़न के ऊपर दुर्गापुर, आसनसोल, चित्तरंजन, मधुपुर, जेसीटी स्टेशनों पर रुकेगी। ट्रेन में जनरल सेकंड क्लास, स्लीपर क्लास और एयर कंडीशन रिहाइश होगी। 03043 हावड़ा रक्सौल समर स्पेशल हावड़ा से 23 बजे रवाना होगा। 12 अप्रैल 2025 को 16:15 रक्सौल पहुंचने के लिए अगले दिन और 03044 रक्सौल हावड़ा समर स्पेशल रक्सौल से 17:30 में रवाना होगा।
13 اپریل 2025 کو 10:45 میں ہاوڑہ پہنچنے کے لیے اگلے دن ٹرین راستے میں دونوں سمتوں میں مشرقی ریلوے کے دائرہ اختیار کے آسنسول ڈویژن کے اوپر درگاپور، آسنسول، چترنجن، مدھوپور، JCD اسٹیشنوں پر رکے گی۔ ٹرین میں جنرل، سیکنڈ کلاس، سلیپر کلاس اور ایئر کنڈیشن ہوگا۔ DRM کے دفتر آسنسول میں ریٹائرڈ ملازمین کے لیے تاریخ کی ادائیگی۔ مارچ کے لیے ایک تاریخ کی ادائیگی کی تقریب کا اہتمام آج 2025 پرسنل ڈپارٹمنٹ کی جانب سے نئے کانفرنس 1 اپریل 2025 روم ڈویژنل ریلوے مینیجر کے دفتر آسنسول میں کیا گیا تھا۔ کارڈ کے بجائے ریٹائرڈ امپلائیز لیبرلائزڈ ہیلتھ اسکیم، ریٹائرڈ افسروں، عملے، متوفی ریلوے ملازم کی بیوہ کو دیہ 30 کل دیا گیا ہے۔ اس پروگرام میں سینئر ڈویژنل پرسنل آفیسر آسنسول ڈویژن اندرا انل چکرورتی، ADM آسنسول آف ڈویژنل ریلوے اسپتال آسنسول اور دیگر افسران موجود تھے۔ ایمبولینس بارود کو بارودی سرنگوں تک پہنچانے سے سینٹرل کجورا کولوری میں جوش و خروش۔ پون شرما کی رپورٹ کے مطابق آسنسول کے کجورا علاقے میں سینٹرل کجورا کولوری میں ایک ناقابل یقین واقعہ سامنے آیا ہے۔ اگرچہ بارودی سرنگوں میں حادثے کی صورت میں ایمبولینس بروقت دستیاب نہ ہونے کی شکایت ہے، لیکن یہاں معاملہ الٹا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ بارودی سرنگ کو دھماکے سے اڑانے کے لیے استعمال ہونے والے بارود کو ایمبولینس کے ذریعے منتقل کیا جا رہا ہے۔ ایسٹرن کول فیلڈ لمیٹڈ کے حکام اس واقعے پر خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں۔ ایمبولینس کا ڈرائیور واقعے کی دھماکہ خیز معلومات سامنے لایا۔ اس نے براہ راست کولوری کے مینیجر کے خلاف شکایت درج کی۔ ڈرائیور نے دعویٰ کیا کہ وہ مینیجر کے زیادہ دباؤ کی وجہ سے یہ خطرناک گولہ بارود لے جانے پر مجبور ہوا۔ اس الزام سے علاقے میں شدید غم و غصہ اور اشتعال پھیل گیا۔ مقامی ذرائع کے مطابق ایمبولینس جیسی ہنگامی طبی خدمات کے لیے استعمال کی جانے والی گاڑیوں کے اس انداز میں حفاظتی سوالات کو جنم دیا ہے۔ ECL کے حکام نے رابطہ کرنے پر تبصرہ کرنے سے انکار کر دیا۔ اس واقعے کی تحقیقات کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ کارکنوں اور مقامی لوگوں نے کہا کہ اس طرح کے واقعات نہ صرف قوانین کی خلاف ورزی ہیں بلکہ کان کی حفاظت اور مزدوروں کی زندگیوں کے لیے براہ راست خطرہ ہے۔ سب دیکھ رہے ہیں کہ ECL حکام اس حوالے سے کیا کارروائی کرتے ہیں۔ سنگتوڑیا پھاڑی کے تحت دیسر گڑھ کے مزار شریف میں واقع دامودر ندی میں نہاتے ہوئے 4 نوجوانوں میں سے ایک 17 سالہ محمد سمیر کی موت ہو گئی، باقی 3 کی جان بچا لی گئی۔ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ 8 نوجوانوں میں سے 4 نوجوان پانی کے تیز بہاؤ میں اترے اور 4 فرار ہو گئے۔ مقامی لوگوں نے نوجوانوں کو ڈوبتے دیکھ کر 3 نوجوان کو بچانے کے لیے پانی میں چھلانگ لگا دی، لیکن ایک نوجوان کو نہ بچا سکے۔ قابل ذکر ہے کہ دریا میں اس طرح کے واقعات ہر سال پیش آتے رہتے ہیں۔ اس کے لیے کئی مقامات پر دریا کی طرف جانے والے راستوں کو بند کر دیا گیا ہے اور دریا کے کنارے خطرے کے زون کے بورڈ بھی لگا دیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے انجان شاہ بابا مزار کے خادم گڈو شاہ کا کہنا تھا کہ لوگ منع کرنے کے باوجود نہیں مانتے۔ الیکٹرک انجن تیار 700 ریکارڈ CLW کرتا ہے۔ ہدف کی طرف پختہ عزم کے ساتھ چترنجن لوکوموٹیو فیکٹری نے ایک بار پھر ریکارڈ توڑ کر تاریخ کے صفحات میں اپنا سنہرا نام درج کر لیا ہے اور گزشتہ مالی سال کے 4 مالیاتی دن کے حساب سے زیادہ 700 الیکٹرک لوکوموٹیو تیار
कर लेते हैं। ये शानदार कामयाबी CLW के 75 शानदार सालों और हिंदुस्तानी रेलवे पर इलेक्ट्रिक कृष्ण के 100 साल के जश्न के लिए एक मुनासिब खराज तहसीन है। 30 मार्च को 5 नए इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव्स यानी WAP-5 पुश-पुल एरोडायनामिक लोको, WAG-9HC ट्विन लोको और WAG-9SC लोको को अमृत भारत ट्रेनों के लिए रस्मी तौर पर गोलेथ यार्ड से झंडी दिखाकर रवाना किया। माली साल 2024-25 में तैयार करदा 700वीं लोकोमोटिव को चेरेका के जनरल मैनेजर विजय कुमार ने अफसरान और मुलाजमीन की मौजूदगी में झंडी दिखाकर रवाना किया। अब है समय मोमेंट के SMS का। Never surrender. Life can try to stop you, but somehow find a way to flow. कभी भी हथियार ना डालें। ज़िंदगी आपको रोकने की कोशिश कर सकती है, लेकिन किसी न किसी तरह बहने का रास्ता तलाश करें। बराए मेहरबानी हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। दिए गए नंबरों पर राब्ता कायम करें।